अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम पढ़ेंगे सजीला निसार के नावल क्वीन ऑफ माय हार्ट के सीज़न 3 स्टोन हार्ट की किस्त नंबर 52। किस्त को स्टार्ट करने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और यूट्यूब पर सहर अली कुरैशी के चैनल सहर अली कुरैशी नावल्स प्लीज़ जल्दी से जाएं, उनके चैनल को भी सब्सक्राइब करें और उनका नावल बिखरी मेरी ज़ात उसे भी रीड कीजिएगा। मुझे उम्मीद है आपको उनका नावल बेहद पसंद आएगा। चलिए बिना देरी के पढ़ते हैं किस्त। दाइम काफ़ी दिन बाद इस घर में आया था जहाँ इसने अलीज़े को कैद कर रखा था और इसकी निगहबानी के लिए एक शख्स रखा था जो इसे दाइम की हिदायत के मुताबिक दिन में बस एक मरतबा खाना देता था। अभी भी दाइम आया तो सीधा स्टोर रूम की जानिब ही गया जहाँ वो बंद थी। इसने दरवाज़ा खोला और अंदर दाखिल हुआ तो नज़र सामने ज़मीन पर मौजूद अलीज़े से टकराई। आंखों में हकारत के जज्बात उभरे थे। वो कदम कदम लेता इसके करीब गया और पंजों के बल इसके पास बैठा किसी की मौजूदगी महसूस किए इसने मुर्दा वजूद के साथ आंखों को खोले दाइम की जानिब देखा जो पहले धुंधलाया सा दिखाई दिया और फिर इसका चेहरा धीरे धीरे इसकी आंखों की स्क्रीन पर साफ हुआ था। दाइम को देखते वो हिम्मत करते उठी थी। शाहज़ेब, प्लीज़ मुझे यहाँ से निकालो। अलीज़े इसका गिरेबां थामे रोते हुए बोली तो दाइम ने एक झटके से अपने गिरेबां को इसके हाथों से छुड़वाया था। दाइम अहमद शाह हूँ, वो चेहरे पर चट्टानों सी सख्ती लाए बोला तो इसने सिसकते सर नफ़ी में हिलाया। नहीं, तुम मेरे शाहज़ेब हो, वही शाहज़ेब जो अपनी अलीज़े से मोहब्बत करता है। अलीज़े से लिपटते हुए बोली तो दाइम ने नहुसत से इसे देखे खुद से धकेला था। जब शाहज़ेब नाम की कोई शख्सियत ही नहीं तो तुमसे मोहब्बत कैसे कर सकता है? दाइम तमस्खर उड़ाते अंदाज में बोला था। शाहज़ेब, मैं तुम्हारे लिए अपने घर से भागी। तुम्हारी मोहब्बत पर यकीन करते मैंने अपने डैड की इज्जत खाक में मिलाई। तुम ऐसा कैसे कर सकते हो मेरे साथ? मेरा मेरा दम घुट रहा है शाहज़ेब। अलीज़ा ने चिल्लाते हुए अपने बालों को नोचा था। इसने तो अपना आप दांव पर लगाया था। मैं जाने दूंगा तुम्हें, लेकिन एक शर्त है। दाइम ने संजीदगी से कहा तो अलीज़ा ने हिचकियां भरते सर उठाए इसे देखा जैसे शर्त के मुताल्लिक पूछना चाहती हो। मुझे मेरे रुमैसा के कातिल का पता बताओ। मुझे बताओ वो दरिंदा सिफ्ट इंसान कौन था जिसके साथ मिलकर तुमने मेरी रुमैसा का खून बहाया। दाइम के पूछने पर वो खामोश हुई और सहमी नजरों से इसे देखा। मैं नहीं जानती, अलीज़ा ने सर नफ़ी में हिलाए कहा। ठीक है, मरो यहीं पर फिर। दाइम इसके पास से उठते बोला तो बैठे बैठे इसके पैर से लिपटी थी। शाहज़ेब, मुझे नहीं पता वो कौन था। इसकी बात पर शाहज़ेब ने नीचे झुकते इसको चेहरे से दबोचा। तुम कैसे नहीं जानती? हाँ, रुमैसा की दोस्त थी ना तुमने ही इसे बुलाया था वहाँ, तुमने ही इसे मरवाया था ना? वो फनकारा था और एक झटके से इसे छोड़ा। मुझे नहीं पता था वो रुमैसा को मार देगा और रुमैसा के साथ जो लड़की आई थी इल्ज़ाम इस पर लग जाएगा। कौन है वो लड़का और कहाँ है वो? एक बार फिर से पूछा गया। ऊपर से रुमैसा के जिक्र से तकलीफ ने अलग डेरा डाला था। अली नाम है इसका, लेकिन वो अब कहाँ है मुझे नहीं पता। कोई तस्वीर? वो दिखने में कैसा है? शाहज़ेब इसके पास बैठा बोला। मेरे पास नहीं है तस्वीर। मैंने रुमैसा के कत्ल के बाद से इसे नहीं देखा, ना मेरा इससे राब्ता हुआ। इसने डरते डरते कहा तो इसे एक नज़र देखे लंबे लंबे डग भरता वहाँ से गया था, लेकिन दरवाज़ा लॉक करना ना भूला था और इसे अपने पीछे दरवाजे के बजने और इसकी चीखों पुकार वहाँ से जाने तक सुनाई दी थी, जिसका इस पर रत्ती बराबर फर्क न पड़ा था। तकरीबन 1-2 घंटे बाद शक्कर वापस कमरे में आया तो यशमल बेड पर आंखें मूंदे लेटी थी। तबीर ने इसे बताया था कि मेडिसिन से इसके बुखार की शिद्दत में ज़रा कमी आई थी। शक्कर दरवाज़ा बंद करता इसके पास बेड पर आया था और बेड से टेक लगाए इसे देखने लगा, फिर हाथ बढ़ाए इसके माथे को छुआ तो यशमल ने किसी के छूने पर डर कर फट से आंखें खोली थी, लेकिन शक्कर को देखे पुरसुकून हुई। इसकी आंखें बता रही थी कि वो सोई हुई थी, लेकिन शक्कर के छूने से डर कर जागी थी, लेकिन महज छूने से बस। कैसी हो? शक्कर इसकी गर्दन को हाथ की पुश्त से टच किए पूछा
تو اس نے یک ٹک اسے دیکھے سر اس بات میں ہلایا تو سکر خاموش ہوا۔ تم مجھ سے خفا ہو؟ یشمل نے سکر کو خاموش پاتے اسے ڈرتے ڈرتے پوچھا، جس نے اس کی گردن پر حرکت کرتے اپنے ہاتھ سے نظریں ہٹائے اس کے چہرے پر گاڑی تھی۔ کس لیے خفا؟ الٹا سوال پوچھا گیا۔ ہر چیز کے لیے، سرگوشی میں بولتی یشمل کی آنکھوں میں نمی اتری۔ نہیں خفا، اس نے اس کی سرخ نم آنکھوں سے اپنی نظریں چرائے کہا، جن میں وہ اپنا آپ ڈوبتا محسوس کر رہا تھا۔ وہ اٹھ بیٹھی اور اس کے سینے سے لگی تھی تو دماغ کے خود کو ہزار بار روکنے کے باوجود وہ دل کی بات مانتا اس کے گرد احسار باندھ گیا تھا۔ میں نے تمہیں ہرٹ کیا سکر، وہ سسکتے ہوئے بولی اور اس کے بازو پر اپنے دانتوں کے نشان کو دیکھا جو نیلا پڑ چکا تھا اور واضح اس کے دانتوں کا نشان تھا۔ اس نے جھکتے وہاں اپنے لب رکھے، کئی آنسو آنکھ سے اس کے بازو پر گرے تھے اور پھر واپس سر اٹھائے اس کے سینے پر رکھا۔ کیوں رو رہی ہو اب؟ سکر اپنے سینے پر گرتے اس کے آنسو اپنے دل پر گرتا محسوس کر رہا تھا۔ کیونکہ میں ہمیشہ تمہیں ہرٹ کر دیتی ہوں، تمہیں خوش کرنے کے چکروں میں خفا کر دیتی ہوں، حالانکہ تم جانتے ہو مجھ سے سب جانے انجانے میں ہوتا ہے۔ وہ سر اٹھائے بھیگی آنکھوں سے اس کے خوبصورت چہرے کو دیکھتے بولی تو بے اختیار اس کے ہونٹوں کے کناروں پر مسکراہٹ پھیلی۔ تم کچھ نہیں کرتی، غلطی کی غلطی ہوتی ہے جو تم سے ہوتی ہے۔ وہ اپنی ناک اس کی ناک سے رگڑتے بولا تو اس نے اس کے گلے میں باہیں ڈالی۔ سکر، مجھ سے کب محبت ہوگی تمہیں؟ یشمل نے اپنی گال اس کی گال سے مس کیے کہا۔ کبھی نہیں۔ سکر ایک ہاتھ اس کی کمر جبکہ دوسرے ہاتھ کی انگلیاں اس کے بالوں میں پھنسائے بولا، میں تو اب تمہاری بیوی ہوں نا؟ وہ ذرا سا چہرہ پیچھے کیے اسے دیکھتے پوچھنے لگی تو اس نے بنا کوئی جواب دیے آنکھیں موندے چہرہ اس کے بالوں میں چھپایا تھا۔ وہ اقرار کر نہیں سکتا تھا اور انکار کا کوئی جواز نہ بنتا تھا۔ دائم ملک ویلا سے کچھ فاصلے پر گاڑی روکے آئزل کا منتظر تھا جو چند ہی منٹوں میں سے گیٹ سے نکلتی نظر آئی۔ دائم نے وجدان سے اجازت لی تھی کہ وہ ڈنر آئزل کے ساتھ کرنا چاہتا ہے، جس پر اس نے احتیاط کا کہتے اجازت دی تھی کیونکہ وجدان نے کہا تھا کہ ابھی ایک فیملی ایشو کی وجہ سے وہ گھر بات نہیں کر پائے گا، جبکہ دائم اس گھریلو مسئلے سے بخوبی واقف تھا اور مسئلہ شاید نہیں یقیناً امائل کا ہی ہونا تھا۔ آئزل بھاگنے کے انداز میں اس کی گاڑی کے قریب آئے فرنٹ ڈور کھولے بیٹھی تھی اور چند تیز سانسیں لیے سانسوں کو بحال کیا۔ کیا ہوا، آپ ٹھیک ہیں؟ دائم نے اس کی جلد بازی دیکھے حیرت و فکر مندی کے ملے جلے تاثرات سے پوچھا، آپ کیوں مجھے باہر ڈنر کے لیے لے جانا چاہتے ہیں؟ مجھے نہیں جانا۔ وہ رونی صورت بنائے من منائی تھی۔ میرے ساتھ جا رہی ہیں آپ؟ دائم اس کا ڈر بخوبی سمجھ سکتا تھا، تبھی اس کے حجاب میں لپٹے چہرے کو دیکھتے اپنی موجودگی کا یقین دلایا۔ لیکن بھیڑ میں میرا دل گھبراتا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے جیسے سانس نہ آ رہا ہو۔ بس سیکنڈز لگے تھے اس کی آنکھوں میں نمی اترنے کو۔ وہ اسے اپنی کیفیت بتا رہی تھی۔ آپ کو اگر محسوس ہو کہ آپ کے لیے آکسیجن کم پڑ رہی ہے تو محض مجھے دیکھ لیجیے گا، میں سمجھ جاؤں گا اور سانسوں کے متبادل سے آپ کے اس کمی کو کم کیا ختم کر دوں گا۔ ڈھکے چھپے الفاظوں میں دائم کی کہیں معنی خیز بات کو سمجھنے میں آئزل کو زیادہ وقت نہ لگا تھا، تبھی ہلکے سے کھلے ہونٹ کے ساتھ چہرہ جھکا گئی۔ اور کچھ؟ دائم نے اس کے سرخ ہوتے گالوں کو دیکھے پوچھا تو اس نے جھکے سر سے ہی سر نفی میں ہلایا۔ اگر کچھ ہے تو کھل کر کہہ لیں۔ وہ چہرہ قریب کیے بولا تو اس نے اس کے سینے پر ہاتھ رکھے اسے پیچھے دھکیلنا چاہا۔ ٹیچر، کوئی دیکھ لے گا، وہ ٹہر ٹہر کر بولی تو اس نے مسکراتے پیچھے ہوتے گاڑی سٹارٹ کی تھی، جبکہ وہ فوراً سے رخ شیشے کی جانب کر گئی تھی۔ رات تقریباً 8 بجے کے قریب بازو اور جسم پر موجود زخموں سے اٹھتی ٹھیسوں پر امائل کی آنکھ کھلی تو نظر سب سے پہلے چھت پر لٹک رہے پنکھے سے ٹکرائی اور پھر سر تھامے اس نے سامنے دیکھا جہاں ریان سنگل صوفے پر بیٹھا بیٹھا ہی سویا ہوا تھا۔ وہ چند پل اسے دیکھنے کے بعد بیڈ پر بیٹھی تھی۔ اس کے بیٹھنے پر ہوتی ذرا سی آہٹ پر ریان نے فٹ سے آنکھیں کھولے سے دیکھا جیسے وہ پہلے سے ہی جاگ رہا ہو۔ امائل کو بیڈ پر بیٹھا دیکھ وہ صوفے سے اٹھتا اس کے پاس آئے فاصلے پر بیٹھا تھا۔ آپ ٹھیک ہیں؟ آپ کو درد تو نہیں ہو رہا؟ ریان نے فکر مندی سے پوچھا جس نے بنا جواب دیے پیر لٹکائے سلیپرز پہننا چاہے لیکن پیر پر موجود زخموں کی وجہ سے اسے سلیپرز نہ پہنی جا رہی تھی۔ میں پہنا دیتا ہوں۔ ریان بیڈ سے اٹھتا نیچے پنجوں کے بل اس کے پیروں کے پاس بیٹھتے بولا۔ نہیں پاگل ہو تم، اتنی بھی بری نہیں ہوں میں۔
اس نے اپنے پیر پیچھے کیے کہا تو ریان نے سر اٹھائے اسے دیکھا۔ آپ کے سر پر دوپٹے سے لے کر آپ کے پیروں میں جوتی پہنانے کا حق صرف ریان کو ہے اور مجھے اچھا لگے گا۔ وہ سنجیدگی سے بولتا چہرہ جھکایا بہت آرام سے اس کے پیروں میں جوتی پہنائے اور کھڑا ہوا۔ امائل نے بیڈ سے اٹھنا چاہا لیکن نیچے پیروں پر لگے زخموں سے پیروں پر زیادہ دباؤ نہ پڑا جس کی وجہ سے وہ لڑکھڑائی۔ ریان نے اسے فوراً پکڑا تھا۔ آپ کو کہاں جانا ہے مجھے بتائیں، میں آپ کو لے جاتا ہوں، ریان نے فکر مندی سے کہا تو اس نے قہر بھری نظروں سے اسے دیکھا۔ میں کمزور نہیں ہوں ریان، یہ چھوٹی موٹی چوٹیں میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ اس کی بات پر ریان خاموش ہوا۔ امائل نے اپنا بازو اس سے چھڑوایا اور دیوار کا سہارا لیتی کھڑی ہوئی۔ امائل آپ کے ساتھ ایسا کس نے کیا مجھے بتائیں، میں اس کو جان سے مار دوں گا، یقین کریں، ریان اس کی حالت دیکھ کر بولا۔ مار سکو گے؟ میں آپ کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہوں، اس نے سنجیدگی سے کہا۔ شازل کو مار سکتے ہو؟ امائل کی بات پر اس کی زبان کو جیسے قفل بندھا ہو۔ وہ خاموش ہوا۔ اس کو خاموش دیکھ وہ استہزائی انداز میں اسے دیکھا۔ نہیں مار سکتے، تم کچھ نہیں کر سکتے، لیکن یاد رکھنا بہت جلد وہ میرے ہاتھوں مرے گا، امائل نے اس کا گریباں پکڑتے کہا۔ آپ کے ساتھ یہ شازل بھیا؟ نہیں، وہ ایسا نہیں کر سکتے، ریان نے بات ادھوری چھوڑی، خود ہی اپنی بات کو نفی کی تھی۔ مجھے اس نے ایک جگہ بلایا اور پولیس کے حوالے کرنا چاہیے، سب اس کی وجہ سے ہوا، اور تم کہتے ہو وہ ایسا نہیں کر سکتا؟ وہ تقریباً چلائی تھی اور پھر خود ہی کرا اٹھی، جبکہ ریان نے حیرت سے امائل کو دیکھا جیسے اس نے کوئی غیر متوقع بات کہہ دی ہو۔ مجھے یقین۔ اس سے پہلے وہ بات مکمل کرتا امائل نے ہاتھ اٹھائے اسے خاموش کروایا۔ میں ہر زخم، ہر درد، ہر تکلیف کا بدلہ لوں گی اس سے، اور تم بیچ میں مت آنا، میں تمہیں مارنا نہیں چاہتی، تم میرے کزن اور شوہر کی حیثیت سے ہی میرے ساتھ رہنا، دشمن بنو گے تو رحم نہیں کروں گی، امائل وارن انداز میں بولتی سے پیچھے دھکیلے بامشکل دیوار کا سہارا لیے واش روم تک گئی تھی، جبکہ ریان ابھی بھی وہیں ساکت تھا۔ شازل ایسا کیسے کر سکتا تھا؟ وہ امائل کو کیسے پولیس کے حوالے کر سکتا تھا؟ ریان جانتا تھا امائل جھوٹ نہیں بول رہی تھی، اور وہ یہ بھی جانتا تھا شازل ایسا نہیں کر سکتا تھا۔ دائم اور آئزل ریسٹورنٹ میں موجود کھانا کھا رہے تھے۔ دائم نے آئزل کو کمفرٹیبل فیل کروانے کے لیے کونے والی ٹیبل کا انتخاب کیا تھا، لیکن وہ بھی تھوڑی بہت گھبرائی ہوئی تھی، حالانکہ دائم نے اسے اپنے ساتھ والی کرسی پر بٹھایا تھا، جبکہ دائم اسے ریلیکس کرنے کے لیے کھانے کے دوران ہلکی پھلکی باتیں بھی کر رہا تھا۔ آئزل نے دائم کی بات کا جواب دیتے سامنے دیکھا، لیکن سامنے موجود شخصیت کو دیکھے اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی۔ بازل بھیا، وہ ہوش میں آتی بولتی کرسی سے کھڑی ہوتی منہ دوسری جانب کیا تھا، جبکہ بازل کو بھی ہلکی سی آئزل کی جھلک پڑی تھی، تبھی وہ کھڑا اسی کی جانب دیکھ رہا تھا، اور دائم آئزل کی اس حرکت پر ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ کیا ہوا آئزل، سب ٹھیک ہے؟ دائم نے کھڑے ہوتے تفکر کے بل ماتھے پر ڈالے اس سے پوچھا، اور سامنے فاصلے پر کھڑے 3 آدمیوں کی جانب دیکھا، جہاں ان میں سے ایک بازل تھا کیونکہ وہ اس کی منگنی اور نکاح پر گیا تھا۔ آئزل وہ یہیں دیکھ رہا ہے، دائم سامنے بازل کو دیکھے آئزل سے بولا۔ آپ کو کس نے کہا تھا مجھے اس ریسٹورنٹ میں لے کر آئیں جہاں بازل بھیا جاب کرتے ہیں؟ وہ دبا دبا سے بولی تھی، اسے حقیقتاً پریشانی ہو رہی تھی۔ مجھے کیا پتا تھا یہ بازل یہاں موجود ہوگا، اور آپ کو پتا ہونا چاہیے تھا نا، آپ کا تو بھائی ہے کہ یہ اس کا ریسٹورنٹ تھا، دائم نے منہ بنائے کہا۔ پریشانی تو اسے بھی ہو رہی تھی، اب کیا کریں؟ وہ یہیں آ رہا ہے، اس نے پریشانی سے بولتے آئزل کو دیکھا جسے خود کو بھی ہاتھ پیر پھولتے ہوئے محسوس ہو رہے تھے۔ ہائے، آپ دائم ہیں، شازل بھیا کے دوست، اور بازل دائم کے قریب آتا جبکہ نظریں آئزل کی پشت پر تھیں۔ ایکسکیوز می، بازل نے آئزل کی پشت کو دیکھ کے کہا، جس نے سر نفی میں ہلایا، جبکہ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت دائم کی بھی گم ہوئی تھی کہ وہ کیا کہے۔ اسے بازل سے ذرا خوف نہ تھا، اسے بس آئزل کی فکر تھی۔ یہ آئزل ہیں، مجھے آئزل لگ رہی ہیں، اس نے دائم سے کہتے دوبارہ آئزل کی پشت کو دیکھا تو اس نے ڈرتے ڈرتے رخ بازل کی جانب کیا، جبکہ آئزل کو دیکھے سے جھٹکا سا لگا تھا۔ آئزل، آپ یہاں؟ وہ بھی اس کے ساتھ کیا کر رہی ہیں؟ وہ بولتے بولتے خاموش ہوا، اور لہجے اور آنکھوں میں بے یقینی تھی۔ آئزل، آپ یہاں اس کے ساتھ کیا کر رہی ہیں؟ بازل نے لوگوں کا خیال کرتے غصے سے لیکن دبی دبی آواز میں پوچھا۔ بازل بھیا، ہکلائی سی آواز گونجی تھی۔ تم آئزل کے ساتھ کیا کر رہے ہو؟ تم دونوں ایک ساتھ کیا کر رہے ہو؟ بازل کا رخ اب دائم کی جانب تھا۔ بازل، میری بات آرام سے سنو، دائم نے تحملانہ انداز میں کہا۔ جلدی بولو فوراً، ورنہ انجام اچھا نہیں ہوگا۔ دائم خود بھی یہاں کوئی تماشا نہ چاہتا تھا، کیونکہ ساتھ اس کی بہن تھی، اس کی عزت جس پر وہ کم از کم کوئی آنچ نہیں آنے دے سکتا تھا۔
आइजल मेरी बीवी है, इसने गला खंगार कर कहते इस पर मजीद पहाड़ गिराया। बीवी? बादल ने लफ्ज़ बीवी दोहराया। आइजल के चेहरे को देखा जो फक हुआ पड़ा था। ये आइजल मेरी बीवी है। वजदान अंकल और शाज़िल इस बात से बाखबर हैं और मैं वजदान अंकल की इजाज़त से ही आइजल को अपने साथ डिनर पर लाया हूँ। बादल ने ठहर ठहर कर कहते इसके बेयकीन चेहरे को देखा जो होश में आते फ़ोन निकाले किसी को कॉल करते फ़ोन को कान से लगाया था। वो वजदान से बात कर रहा था। न जाने वजदान क्या कह रहा था कि कभी इसके तासुरात बिगड़ते तो कभी संजीदा होते। इसने चंद मिनट बाद फ़ोन रखा और इन दोनों को देखा। मामू कह रहे हैं आइजल को घर छोड़ें। वो संजीदगी से बोलता वहाँ से गया था। आइजल ने घबराकर दाइम को देखा। रिलैक्स, चले चलते हैं। दाइम इसका कपकपाता हाथ हमें बोलता वहाँ से ले गया था। रेहान अमाइल के घर के बाहर खड़ा कुछ सोच रहा था। दिमाग उलझा सा हुआ था। शाज़िल ऐसा नहीं कर सकता था और झूठ अमाइल भी न बोल रही थी। इसने कुछ सोचते फ़ोन निकाले शाज़िल को कॉल की थी जो जल्दी से ही उठा ली गई थी। अस्सलाम वालेकुम भैया, आप घर हैं? मुझे आपसे बात करनी है। शाज़िल के फ़ोन उठाते ही रेहान बोला। इस वक्त ऑफिस 10 बजने वाले हैं। रेहान ने हाथ में पहनी वॉच पर टाइम देख के हैरत से कहा। चले ठीक है, मैं ऑफिस ही आ रहा हूँ। वो बोलता बोलता रुका था क्योंकि शाज़िल कुछ बोल रहा था। ठीक है, मिलते हैं घर पर ही कुछ देर में, खुदा हाफिज़। रेहान ने फ़ोन काटा और माइल को मैसेज टाइप करते गाड़ी में बैठता वहाँ से गया था। हज़ारों सवालों का जवाब अब सिर्फ शाज़िल के पास ही था। शाज़िल घर आया तो रेहान इसे गैराज में ही खड़ा नजर आया। शाज़िल ने गाड़ी साइड पर लगाई और गाड़ी से निकलते इसके पास आया। खैर है, यही इंतज़ार कर रहे हो? घर वालों ने घर से निकाल दिया है क्या? शाज़िल इसके पास आते मज़ाहिया अंदाज में बोला, लेकिन रेहान के संजीदा तासुरात देखे खुद भी संजीदा हुआ था। क्या हुआ, सब खैरियत? आपने अमाइल को मुलाकात के बहाने बुलवाया और इसे पुलिस के हवाले करना चाहा। रेहान की ये बात चौंका देने वाली थी और वह चौंका भी था। तुम इस बारे कैसे पता? इसने हैरत में मुब्तला हुआ और उल्टा इसी से सवाल किया। ये बात छोड़े, आप बताएं, क्या ये सच है? हाँ, मैंने अमाइल को बुलवाया था। मुझे इससे मिलना था और आपने इसे पुलिस के हवाले करना चाहा। रेहान इसे खामोश होते देख इसकी बात मुकम्मल करना चाहिए। नहीं, ऐसा नहीं है। मैं नहीं जानता पुलिस कहाँ से आई और वो पुलिस नहीं थी। शाज़िल ने फौरन से सफाई पेश करना चाहिए। पुलिस नहीं थी तो कौन थे? रेहान के सवाल पर शाज़िल ने मुख्तसर सा इसे बताया तो रेहान को बेचैनी सी हुई। और कौन ऐसा कर सकता है? तुम मुझे बताओ, तुम्हें कैसे पता? शाज़िल के पूछने पर वो अब जरा गड़बड़ाया था क्योंकि वो क्या बहाना करे इसे पता न था। उड़ती उड़ती खबर मिली थी। आजकल न्यूज़ वाले भी बस मौका चाहते हैं। खैर, इस बात को छोड़े और ये बताएं, वो तीसरा कौन हो सकता है? रेहान ने बात को रफा दफा करना चाहा। पता नहीं रेहान, वो जो भी है मुझे लगता है वही असल कातिल है, लेकिन अमाइल नहीं समझती। मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूं। रेहान और शाज़िल दोनों अंदर की जानिब बढ़ गए थे और लॉन्च में पहुंचे जहां वजदान, हुरदिल, मशल, आलिया, ताबीर और जहान मौजूद थे। यकीनन रात के खाने के बाद खुशखबरियां लग रही थी। अरे बेटा, इतनी देर कर दी आज? आलिया ने शाज़िल से पूछा तो हुरदिल ने कुन अखियों से शाज़िल को देखा। जी मुमानी जान, बस ऑफिस में काम था। वो कोट उतारते बोलकर धड़म से सोफे पर बैठा। हुरदिल, एक कप चाय पिला दो। उफ, आज तो बहुत थका। शाज़िल ने नॉर्मली अंदाज में हुरदिल से कहते अपने बालों में खारिज की थी। हुरदिल ने इसे घूरा जो कितना पुरसुकून सा था। नौकर नहीं, मैं किसी मुलाजिम से कह दो या खुद बना लो, अल्लाह ने हाथ पैर दिए हैं। हुरदिल बदतमीजाना अंदाज में बोलती सोफे से उठी। सर में खारिज करता शाज़िल का हाथ रुका और हुरदिल को देखा। हुरदिल, वजदान ने गुस्से से इसे टोका था। जब वो मेरी बेइज्जती कर रहा था तब कोई नहीं बोला, तो अब मैं जो भी करूं अब भी कोई नहीं बोलेगा। हुरदिल बुलंद आवाज में बोलती सीढ़ियों की जानिब पलटी। हुरदिल, शाज़िल की कलेजा आवाज़ पर न चाहते हुए भी वो रुकी और दूसरी जानिब ही चेहरा किए, लब को चाय। दिमाग नहीं खराब करो मेरा, जाओ चाय बनाओ। शाज़िल ने बड़े रौब से कहा। क्यों, तुम्हारे हाथ पैर टूटे हुए हैं? हुरदिल ने पलटकर तड़क कर इसके रौब को नाक पर बैठी मक्खी की मानद उड़ाया था, जबकि रेहान की बेख्तियार हंसी निकली। वह शाज़िल की घूड़ी पर फौरन मुंह पर हाथ रखे इस हंसी को दबाना चाहा। मजबूर कर रही हो मुझे? शाज़िल के लहजे में कुछ ऐसा था जिससे वो खौफ महसूस हुआ। तो तुम भी मुझे मजबूर मत करो। इसने इसे नजरें चुराई और अपने वालिद वालिदा को देखा जो खूनख्वार बने से घूर रहे थे। क्या मसला है? वो झुंझलाया। एक तो वो थका हुआ था, ऊपर से ये इसकी बीवी और इसकी गज भर लंबी जुबान। जिन जिन के सामने तुमने मेरी बेइज्जती की है, इन सब के सामने तुम अब मुझसे माफ़ी मांगोगे। इसने गोया हुक्म दिया हो। शाज़िल तो ओशश कर उठा था। और तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि मैं तुमसे माफ़ी मांगूंगा?
शाज़ल ने एक आबरू उचकाए से देखते पूछा। क्योंकि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो इसीलिए। वो इसकी जानिब देखकर बोलती इसका तमाम गुस्सा हवा में उड़ा चुकी थी। तने एहसाब ढीले पड़े, होंठों पर मुस्कुराहट ने रक्स किया, पर वो माफ़ी मांगने के हक में फ़िलहाल नहीं था। नहीं मांगूंगा माफ़ी मेरी जान। इसका यूं सबके सामने मेरी जान कहना हुर्रियल का दिल धड़का गया था, लेकिन फौरन संभली। तो फिर भाड़ में जाओ। वो बोलती रुकी नहीं थी, वहां से भागी थी। शाज़ल ने दांत कुचाए मुठियां भींची और फासले पर बैठे खी करते रेहान को देखा। तेरे दांत क्यों निकल रहे हैं? इसने रेहान को घूरते हुए पूछा। आपकी इज्जत अफजाई पर। और आप दोनों फिर से लड़ाई हो गई? रेहान हंसते हुए बोलता, जल्दी पर तेल का काम किया था। शाज़ल ने दांत पीसे। बेटा मेरे से दूर रहना, कत्ल हो जाएगा तू। वो एक नज़र सबको देखे कमरे की जानिब गया। और इरादा हुर्रियल के होश ठिकाने लगाने का था, लेकिन ये तो वक्त ही बताने वाला था कि किसके होश ठिकाने लगने वाले थे। ये तो कैसी लगी आज की किस्त? उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। पीछे से आने वाली आवाज़ों को इग्नोर कीजिएगा और मुझे बताइएगा आपको नावल कैसा लगा। अब तक तो 52 एक साथ हो चुकी हैं, तकरीबन आधा हो चुका है। और आप लोग बताइएगा आपको कैसा लग रहा है। मैं जल्दी इसे कंप्लीट करने की कोशिश करूँगी और इंशाल्लाह फिर कल मिलेंगे अगली किस्त के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।